अस्सलामु अलैकुम प्यारे पाकिस्तानियों, पेश खिदमत हैं आज की ताज़ा खुशखबरियाँ। ईद उल फितर के मौके पर SOPs पर सख्ती से अमल दरामद कराया जाए। वज़ीर आज़म इमरान खान ने ईद उल फितर के मौके पर SOPs पर सख्ती से अमल दरामद कराने की मंजूरी दे दी। वज़ीर आज़म के ज़ेर सदारत वफाकी काबीना का इजलास हुआ, जिसमें कैदियों की सज़ा में 90 रोज़ कमी की भी मंजूरी दे दी गई। इजलास में मुल्क में कोरोना वायरस की सूरत हाल और वैक्सीनेशन से मुतालिक ब्रीफिंग भी दी गई, जबकि आइंदा माली साल के बजट से मुतालिक तजावीज़ पर भी गुफ्तगू हुई। वज़ीर आज़म ने हिदायत की है कि ईद उल फितर के मौके पर SOPs पर सख्ती से अमल दरामद कराया जाए। काबीना ने हैवी इंडस्ट्री टेक्सला में प्रोडक्शन कंट्रोल मेंबर की तैनाती, NED इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी के 100 साल मुकम्मल होने पर अजाज़ी सिक्का जारी करने, सिविल इंतज़ामिया की मदद के लिए पाक फौज की तैनाती, रेलवे कंस्ट्रक्शन पाकिस्तान लिमिटेड के CEO की तैनाती और रेलवे और टैक्स ब्यूरो में निजी शोबे की शमूलियत की भी मंजूरी दे दी है। इजलास को महंगाई को रोकने के लिए बनाई गई हुकूमत हिकमत अमली से भी आगाह किया गया। वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा कि आइंदा बजट में अवाम को ज़्यादा से ज़्यादा रिलीफ दिया जाएगा। अवामी ज़रूरियात के तरक्याती मंसूबों को तरजीह दी जाएगी। तरक्याती कामों से माशी सरगर्मियों में इजाफा होगा, रोजगार के मौके पैदा होंगे। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ सरकारी दौरे पर सऊदी अरब पहुंच गए। चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ जनरल कमर जावेद बाजवा 4 रोज़ा सरकारी दौरे पर सऊदी अरब पहुंच गए हैं। पाक फौज के शोबाए ताल्लुकात आमा ISPR की जानिब से जारी होने वाले इलामिया में बताया गया है कि आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा 4 रोज़ा सरकारी दौरे पर सऊदी अरब पहुंच गए हैं। पाकिस्तानी फौज के शोबाए ताल्लुकात आमा ISPR के मुताबिक चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ जनरल कमर जावेद बाजवा के सऊदी अरब के दारुल हुकूमत पहुंचने पर सऊदी आला अस्करी क़यादत समेत पाकिस्तानी सफ़ीर जनरल रिटायर बिलाल अकबर और डिफेंस इटाची ब्रिगेडियर हारून राजा ने इनका इस्तकबाल किया। चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ इस दौरे के दौरान उम्रे की अदायगी भी करेंगे और साथ ही साथ रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हाज़री भी देंगे, जबकि वो सऊदी अरब की सिविल मिलिट्री क़यादत से भी अहम मुलाकातें करेंगे, जिसमें दोनों ममालिक के माबैन दिफाई, सिक्योरिटी, ताउन और बाहमी दिलचस्पी के अमूर समेत खित्ते की सिक्योरिटी सूरत हाल पर भी बातचीत की जाएगी। CPEC को मुकम्मल होने से दुनिया की कोई ताकत नहीं रोक सकती, आसिम बाजवा। चेयरमैन CPEC अथॉरिटी लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड आसिम सलीम बाजवा ने कहा है कि CPEC कौमी तरक्की का मंसूबा है, जिसे मुकम्मल होने से दुनिया की कोई ताकत नहीं रोक सकती। मंगल को कराची चैम्बर ऑफ कॉमर्स में ताजर और सनतकारों से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि पाकिस्तान 40 साल दहशतगर्दी की जंग का मरकज रहा, जिससे पाकिस्तान के इंफ्रास्ट्रक्चर को नुकसान हुआ। हम 40 साल जंग के बाद अपने बलबूते पर आगे बढ़ने के लिए पुरअज़म हैं। उन्होंने कहा कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने कौमी सतह पर CPEC मंसूबे पर तवज्जो मरकूज़ की हुई है। CPEC के पहले मरहले में मुतअद्दिद तवानाई और रोड के मंसूबे मुकम्मल हो चुके हैं और बहुत से मंसूबे इस वक्त रवा दवा हैं। चीन के साथ बाहमी मुंसलिक होने का अमल 1958 से जारी है। उन्होंने कहा कि पेशावर से कराची तक सक्कर हैदराबाद सड़क रह गई है। सक्कर हैदराबाद मोटरवे पर काम जल्द शुरू हो जाएगा। सिंध और बलूचिस्तान में मुतअद्दिद सड़कों पर काम जारी है। 2.5 से 3 साल में सड़कें मुकम्मल हो जाएंगी। मगरबी रोड मुकम्मल होगा तो गुर्बत में कमी होगी। उन्होंने कहा है कि रशकई इकनॉमिक जोन 1000 एकड़ पर मुहित है, जबकि ज़मीन 2000 एकड़ है। फैसलाबाद में कनाडा और जर्मन और चीनी आ रहे हैं। अमरीकी पाकिस्तानी डॉक्टर का ग्रुप आ रहा है जो तिब्बी आलात में दिलचस्पी रखता है। मुल्क के तमाम बैंक हफ्ता 8 मई को खुले रहेंगे। स्टेट बैंक ने कहा है कि मुल्क भर में 8 मई को तमाम बैंक्स अपने मुकर्ररा वक्त तक खुले रहेंगे। स्टेट बैंक की जानिब से जारी इलामिया के मुताबिक तमाम बैंक और मालियाती इदारे 8 मई को सुबह 9 से दोपहर 2 बजे तक खुले रहेंगे। ये फैसला आवाम की सहूलत के लिए किया गया है। दूसरी जानिब स्टेट बैंक भी ईद उल फितर के मौके पर 10 से 15 मई तक बंद रहेगा। सऊदी हुक्काम ने जन्नत के पत्थर हजर अस्वद के करीब तरीन तस्वीर जारी कर दी है। सऊदी हुक्काम ने हजर अस्वद की करीब तरीन तस्वीर बना ली। सऊदी वजारत इत्तलात के हुक्काम के मुताबिक तस्वीर में हजर अस्वद का 49,000 मेगापिक्सल तक क्लोजअप दिखाया गया है। तारीख में पहली मर्तबा हजर अस्वद की इतनी बारीक और शफाफ तस्वीर बना ली गई है। हुकाम सऊदी वजारत इत्तलात ने कहा है कि हजर अस्वद जन्नत का पत्थर है। इस इंतहाई खूबसूरत तस्वीर में 49,000 मेगापिक्सल तक क्लोजअप दिखाया गया है, जिससे जाहिर होता है कि जन्नत कितनी खूबसूरत होगी।
انتہائی باریک بینی سے بنائی گئی اس تصویر میں فوٹوگرافی کی جدید ترین تکنیک استعمال کی گئی ہے، جس میں کسی بھی شے کی چھوٹی چھوٹی تصاویر کو جوڑ کر بڑی واضح طور پر تصویر بنائی جاتی ہے۔ اس تصویر کو کھینچنے میں 7 گھنٹے اور یکجا کرنے میں 50 گھنٹے لگے۔ مسجد الحرام میں پہلی بار خواتین کارکنان خدمت پر تعینات۔ پہلی بار مسجد الحرام میں خواتین سعودی کارکنان کو زائرین کی خدمت پر تعینات کر دیا گیا۔ سعودی میڈیا نے مسجد الحرام کی تصاویر جاری کر دی ہیں، جن میں خواتین کارکنان زائرین کی خدمت میں مصروف عمل ہیں۔ باپردہ اہلکاروں کی جانب سے خواتین زائرین کو آب زمزم پلایا جا رہا ہے۔ کارکنان نے فیروزی رنگ کا سوٹ زیب تن کیا ہوا ہے، جس پر سفید رنگ کی واسکٹ پہنی ہوئی ہے اور سیاہ رنگ کا نقاب ہے، جبکہ ہاتھوں میں سفید دستانے ہیں۔ گزشتہ ماہ سعودی عرب میں حج اور عمرے کے دوران مسجد الحرام میں سیکیورٹی کے انتظامات کے لیے بھی پہلی بار خاتون عسکری اہلکاروں کو تعینات کیا گیا تھا۔ میلبرن کرکٹ کلب نے شاہد افریدی کو تاحیات ممبرشپ سے نواز دیا۔ قومی ٹیم کے سابق کپتان شاہد افریدی کو MCC نے لائف ٹائم ممبرشپ کے اعزاز سے نواز دیا۔ میلبرن کرکٹ کلب کی جانب سے قومی ٹیم کے سابق سٹار آل راؤنڈر شاہد افریدی کو کرکٹ میں بے پناہ خدمات پر تاحیات ممبرشپ دے دی گئی۔ اس سے قبل میلبرن کرکٹ کلب کی جانب سے قومی ٹیم کے 22 کھلاڑیوں کو ممبرشپ دی جا چکی ہے، جن میں عمران خان، وسیم اکرم، وقار یونس، جاوید میاداد، رمیز راجہ اور مصباح الحق سمیت دیگر کھلاڑی شامل ہیں۔ بچے کی پیدائش پر کھلاڑیوں کو تنخواہ کے ساتھ چھٹی دینے کی پالیسی جاری۔ پاکستان کرکٹ بورڈ نے بچوں کی پیدائش پر کھلاڑیوں کو تنخواہ کے ساتھ چھٹی دینے کی پالیسی جاری کر دی ہے۔ پیشہ ور کھلاڑیوں کے لیے جاری کردہ اس پالیسی کا اطلاق وومنز اور مینز دونوں کرکٹرز پر ہوگا، جو بالترتیب حمل کے دوران اور بچے کی پیدائش کے وقت اس پالیسی سے مستفید ہو سکیں گے۔ خواتین کرکٹرز چاہیں گی تو اپنی زچگی کی چھٹیوں کے شروع ہونے سے لے کر بچے کی پیدائش تک وہ اپنے لیے نان پلینگ رول اختیار کر سکتی ہیں۔ اس موقع پر خواتین کھلاڑی تنخواہ کے ساتھ 12 ماہ کی چھٹی اور کانٹریکٹ کی میعاد میں 1 سالہ توسیع کی حقدار بھی ہوں گی۔ زچگی کی چھٹیوں کے اختتام پر مذکورہ وومن کرکٹر کو دوبارہ کرکٹ کی سرگرمیوں میں شامل کیا جائے گا۔ پوسٹ چائلڈ ری ہیبلیٹیشن پروگرام کے سلسلے میں بھی انہیں مناسب طبی معاونت فراہم کی جائے گی۔ مینز کرکٹر جو کسی بچے کے والد بنتے ہیں تو وہ بھی مکمل تنخواہ کے ساتھ 30 دن تک چھٹی لینے کے حقدار ہوں گے، تاہم انہیں یہ چھٹی اپنے بچے کی پیدائش کے 56 روز کے اندر حاصل کرنی ہوگی۔ اداکارہ صبور علی اور اداکار علی انصاری نے منگنی کر لی۔ اداکارہ صبور علی اور اداکار علی انصاری نے منگنی کی تقریب کے جذباتی لمحات سے متعلق مداحوں کو آگاہ کر دیا۔ علی انصاری نے انسٹاگرام پر جذباتی لمحات کی تصویر شیئر کرتے ہوئے بتایا کہ صبور علی منگنی کی تقریب میں والدہ کو یاد کرتی رہیں، جبکہ علی انصاری تقریب کے کسی بھی لمحے اپنے مرحوم والد کو نہیں بھول پائے۔ اداکار نے صبور کی آبدیدہ ہوتے ہوئے ایک تصویر شیئر کی، جس میں انہوں نے بتایا کہ اس تصویر کی قیمت 1000 الفاظ سے زیادہ ہے۔ صبور کی آنکھوں سے گرنے والے آنسوؤں نے مجھے بتایا کہ وہ اپنی ماں کو کتنا یاد کر رہی ہیں اور دل ہی دل میں مجھے اپنے والد کی یاد آ رہی تھی۔ علی انصاری نے لکھا کہ ہماری خواہش تھی کہ وہ دونوں بھی ہماری خوشیوں میں شامل ہوتے، لیکن یقیناً وہ کہیں دور ہماری خوشیوں میں شامل ہوں گے اور ہمیں دیکھ کر مسکرا رہے ہوں گے۔ آج کے لیے بس اتنا ہی، انشاءاللہ کل تازہ خبروں کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے۔ پاکستان زندہ باد۔